टिक टॉक के ऊपर शर्मो हया की सारी हदें क्रॉस करके और चादर हटा के अपने व्यू लेने के लिए जो औरतें करती हैं, देख लो पिछले 3 सालों से टिकटॉक ने जब भी मार रही हैं कुत्ते की मौत मार रही हैं। मादरत के साथ मैं किसी का दिल नहीं दुखाना चाहता, लेकिन क्या करूं, मेरे पास इसके अलावा जुमले नहीं है। किसी की मौत सिर्फ उसका इख्तिताम नहीं होती, बाज अमवात पूरे मुआशरे के चेहरों से नकाब हटा देती हैं। हाल ही में सोशल मीडिया पर सना यूसुफ की मौत ने तूफान बर्पा कर दिया। कोई उसे इबरत कह रहा है तो कोई कहता है ये कुत्ते की मौत मरी, बेहयाई की सजा मिली। लेकिन सवाल ये है कि क्या हमें हक है किसी की मौत पर फतवे लगाने का? क्या सोशल मीडिया ने हमें इस कदर बेहस कर दिया है कि हम कब्र में उतरने वालों का भी मजाक बनाने लगे हैं? एक 17 साला लड़की जो इस दुनिया से चली गई, सना यूसुफ, वो कौन थी, कैसी थी, क्या हम वाकई जानते हैं? लेकिन सोशल मीडिया पर एक हुजूम उमड़ आया जो उसकी मौत को इबरतनाक अंजाम और कुत्ते की मौत करार देने लगा। क्या यही हमारा इखलाक है? क्या यही इस्लाम सिखाता है? आइए इस मामले को ईमान, इंसानियत और शऊर की रोशनी में देखते हैं। नाज़रीन, इस्लाम में मौत को राज़े इलाही कहा गया है। हर नफ्स को मौत का जायका चखना है और हर मौत चाहे अच्छी हो या बुरी, इबरत का मौक़िया है, तमाशा नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मुर्दों को बुरा मत कहो क्योंकि वो अपने एमाल के साथ अल्लाह के पास पहुंच चुके हैं। मगर अफसोस, आज लोग न जनाजे की इज्जत करते हैं, न कब्रों की और न मरहूमीन की, और सोशल मीडिया ने हर बेअमल बेखबर इंसान को काजी बना दिया है। सना यूसुफ के बारे में आपको जो नजर आया वो एक पहलू था। आपने शायद उसका लिबास देखा मगर उसका दिल नहीं देखा। आपने उसकी वीडियोस देखी मगर शायद उसके आंसू, तन्हाई या निदामत कभी नहीं देखी। हमें हक नहीं है कि हम उसके आखिरी अंजाम को अपनी जुबानी फतवाबाजी से दागदार करें। नाजरीन, सोशल मीडिया अब एक करबला बन चुका है जहां हर रोज किसी न किसी को जुबान के नेज़े मारे जाते हैं। यहाँ मौत भी मिजाह बन जाती है, किसी की कब्र भी मेम बन जाती है। हमने अपनी जुबानों का जनाजा खुद निकाल दिया है और बदतमीजी को हक गोई का नाम दे दिया है। इस्लाम हमें हर हालत में जुबान, नियत और दिल को पाक रखने का हुक्म देता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, किसी की मौत पर खुश होने वाला जल्द खुद मौत की इबरत बनेगा। अगर सना यूसुफ से गलती हुई तो शायद मौत उसका कफारा हो सकता है उसने रब से माफी मांगी हो, रातों को रोई हो और हम न जानते हों। अगर उसने कभी माफी ना भी मांगी तब भी हिसाब अल्लाह करेगा, हम नहीं। ये वक्त है खुद एहतिसाबी का। हम दूसरों की जिंदगियों पर तबसरे तो करते हैं लेकिन अपना गिरेबान नहीं देखते। हमें अपनी नस्ल को ये सिखाना है कि जुबान से निकला हर लफ्ज कब्र तक साथ ले जाता है। हमें ये याद दिलाना है कि किसी की मौत पर रोना सुन्नत है, तमाशा बनाना लानत है। आज सना यूसुफ दुनिया से जा चुकी है। आपका काम न फतवा देना है न मौत को तमाशा बनाना। आपका काम दुआ करना है, इबरत लेना है और अपने जुबान की हिफाजत करना है। अल्लाह हमें सच बोलने मगर नरम लहजे में बोलने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमें मौत की हुर्मत को समझने वाला बनाए। किसी की मौत पर बोलने से पहले
اپنی قبر کا خیال کر لو، کیونکہ کل تمہارا جنازہ بھی انہی زبانوں کے درمیان گزرے گا جنہیں ہم گناہگار سمجھ کر رسوا کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ اللہ کے نزدیک ہم سے زیادہ مقبول ہو۔ موت پر خاموشی اختیار کرو کہ یہی خاموشی کل تمہارے حق میں گواہی دے گی۔ قرآن کہتا ہے، اے ایمان والو، بہت سے گمانوں سے بچو، بے شک بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، اور تجسس نہ کرو، اور نہ ہی تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے۔ ہم نہ اس کی نیت جانتے ہیں، نہ اس کا دل، نہ اس کی آخری کیفیت، تو ہم کون ہوتے ہیں اس کے انجام پر فتویٰ لگانے والے؟ اگر ثنا یوسف نے واقعی بے حیائی کی تو وہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہے، لیکن اگر اس نے توبہ کی ہو اور اللہ نے اسے معاف کر دیا ہو تو پھر ہم میں سے کون ہے جو اس پر طعنہ کرے؟ ہم اپنے گناہوں کی فکر کریں، کیونکہ موت ہر ایک کے دروازے پر آئے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی نے کہا، اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ فلاں شخص کو نہیں بخشے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کون ہے جو مجھ پر قسم کھا رہا ہے کہ میں فلاں کو نہیں بخشوں گا؟ میں نے اس فلاں کو تو بخش دیا، اور ایسا کہنے والے تیرے سارے عمل ضائع کر دیے۔ ناظرین، ہم سب سوشل میڈیا پر باتیں تو کرتے ہیں، فیصلے بھی سناتے ہیں اور تبصرے بھی کرتے ہیں، مگر کبھی سوچا ہے کہ جس کے بارے میں کہہ رہے ہوتے ہیں وہ قبر میں کیا سوچ رہا ہوگا؟ ثنا یوسف کی موت پر طنز کرنے والے یہ بھول جاتے ہیں کہ موت گناہ پر بھی آتی ہے اور توبہ پر بھی۔ ہمیں نہیں معلوم کہ اس کا دل آخری وقت میں کس طرف مائل تھا۔ شاید وہ توبہ کر چکی ہو، شاید وہ اللہ کے قریب ہو چکی ہو، اور ہم جو ابھی زندہ ہیں، ہمیں یہ فکر ہونی چاہیے کہ ہم کس حال میں مریں گے۔ کسی کی موت پر تماشا مت بنائیے، کیونکہ اگلا جنازہ آپ کا ہو سکتا ہے۔ زبان کو روک لیں، آنکھوں کو جھانک لیں اور دل کو نرم کر لیں، کیونکہ اللہ کا انصاف ہمارے ظاہری تبصروں سے کہیں بلند ہے۔ ثنا یوسف کی مغفرت ہو، اگر وہ خطا پر تھی تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے۔ یا اللہ، ثنا یوسف کے والدین، بہن بھائیوں اور تمام اہل خانہ کے دلوں کو صبر عطا فرما، ان کے زخموں پر اپنی رحمت کا مرہم رکھ دے۔ جہاں لوگ زخم دے رہے ہیں وہاں تو سکون اور ہدایت نازل فرما، ان کے دکھ کو قبول فرما، ان کے آنسوؤں کو اجر میں بدل دے، اور ثنا کی مغفرت فرما کر ان کے دلوں کو یہ اطمینان عطا فرما کہ ان کی بیٹی تیرے کرم کے سائے میں ہے۔ اے رب کریم، ان پر رحم فرما، ان کے صبر کو بڑھا اور ان کے لیے ہر آزمائش کو آسان بنا دے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب تیرے ہی ہیں اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے، تو ہم سب کے حال پر رحم فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹس میں ثنا یوسف کے لیے ایک دعا ضرور لکھیں، اور ہر اس انسان کے لیے بھی جسے لوگ مرنے کے بعد بھی معاف نہیں کرتے۔ آئیے کمنٹس کو نفرت سے نہیں، رحمت سے بھر دیں۔